दोनों ऐवानों की मंजूरी और सदर मुमलिकत के दस्तखत के बाद आइन का हिस्सा बनने वाली 27वीं आइनी तरमीम पर पहला शदीद रद्द अमल सामने आ गया है। मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के सीनियर प्यूनी जज जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मिनल्ला ने इस्तीफा दे दिया है। जस्टिस अतर मिनल्ला का इस्तीफा 7 सफ़ात जबकि जस्टिस मंसूर अली शाह का इस्तीफा 13 सफ़ात पर मुश्तमिल है, जिसमें उन्होंने अपने फैसले की वजूहात भी तहरीर की हैं। मुस्ताफ़ी होने वाले दोनों जजेस ने इस्तीफे जमा करवाने के बाद अपने चेंबर खाली कर दिए। इस्तीफे में जस्टिस अतर मिनल्ला ने बताया है कि उन्होंने 11 साल कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के तौर पर हल्फ उठाया, 4 साल बाद उसी अदालत के चीफ जस्टिस के तौर पर हल्फ उठाया, मजीद 4 साल बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज के तौर पर हल्फ उठाया। आज वो इस ओहदे से मुस्ताफ़ी हो रहे हैं। हम 3 दिन पहले आपको खबर दे चुके थे कि रेजिग्नेशंस तैयार हैं। 2 सीनियर तरीन जज साहिबान के इस्तीफे अगले 24 घंटों में मुतवक्के हैं और ऐसा ही हुआ। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ मुशीर वज़ीर आज़म अख्तियार वली से ये सवाल भी किया कि अगर आला अदालत के जज साहिबान मुस्ताफ़ी होते हैं, 1-2 इस्तीफे आ जाते हैं तो हुकूमत क्या करेगी? मुलाहिज़ा कीजिए। कल को सर अगर कोई 1-2 इस्तीफे आ गए और एक और तहरीक शुरू हो गई तो फिर क्या करेंगे आप लोग? कोई आज़ादी नहीं ली गई। आ जाए इस्तीफे भी आ जाए तो कोई नहीं मसला, उससे क्या फ़र्क पड़ता है, और जज आ जाएंगे। आला अदालत की जानिब से लिखे गए 3 खतूत के बावजूद आइनी तरमीम दोनों ऐवानों से 2/3 अक्सरियत के साथ मंजूर हो चुकी है। आज सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने आइनी तरमीमी बिल पर दस्तखत भी कर दिए हैं कि जिसके बाद 27वीं तरमीम आइन का हिस्सा बन चुकी है। कौमी असम्बली ने 27वीं आइनी तरमीम के बाद आर्मी एक्ट 2025 की भी मंजूरी दी है। मुजवजा आर्मी एक्ट के मुताबिक आर्मी चीफ का बतौर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस नया नोटिफिकेशन भी जारी होगा। नए नोटिफिकेशन के बाद आर्मी चीफ की मुद्दत दोबारा से शुरू होगी। आर्मी चीफ चीफ ऑफ डिफेंस पाक फौज के तमाम शोबों की रिस्ट्रक्चरिंग और इंतजाम करेंगे। वजीर आजम आर्मी चीफ चीफ ऑफ डिफेंस की सिफारिश पर कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड तैनात करेंगे। मुजवजा आर्मी एक्ट के मुताबिक कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड की मुद्दत मुलाजमत 3 साल होगी, जबकि कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड को 3 साल के लिए दोबारा तैनात किया जा सकेगा। मुजवजा आर्मी एक्ट में यह कहा गया है कि 27 नवंबर से चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा खत्म हो जाएगा। इससे पहले वफाकी काबीना ने पाकिस्तान आर्मी एक्ट, पाक एयरफोर्स एक्ट और पाकिस्तान नेवी एक्ट में तरमीम की मंजूरी दी। इन तरमीम का मकसद हफाज पाकिस्तान से मुतल्लिक कवानीन को 27वीं आइनी तरमीम से हमआहंग करना है। तरमीम के तहत चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा मौजूदा चेयरमैन की रिटायरमेंट के बाद खत्म हो जाएगा। इन कवानीन में फील्ड मार्शल, मार्शल ऑफ द एयरफोर्स और एडमिरल ऑफ द फ्लीट के ओहदे भी शामिल किए गए हैं। वफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ ने वजाहत करते हुए बताया है कि आर्मी चीफ अब चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स भी होंगे और इस ओहदे की मुद्दत 5 साल होगी। उनकी तकर्री की मुद्दत उस दिन से शुरू होगी कि जब वो तैनात या नोटिफिकेशन दिया जाएगा। मतलब कि ये चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस 2030 तक इस ओहदे पर तैनात रहेंगे। नाज़रीन, 2 सीनियर तरीन जज साहिबान के इस्तीफे, मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के एक और जज का सुप्रीम कोर्ट को लिखा गया खत, अदालती हाथों में 27वीं आइनी तरमीम के बाद जजेस की मुमकिना ट्रांसफर पर तबसरे। 27वीं तरमीम से मुतल्लिक 3 जज साहिबान के लिखे गए खतूत के बाद चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट याया अफरीदी ने एक ऐसे वक्त में फुल कोर्ट इजलास तलब कर लिया है कि जब आज सुबह कौमी असम्बली के बाद सेनेट से 27वीं आइनी तरमीम की नई 8 तरमीम 2/3 अक्सरियत से मंजूर कर ली गई। सदर आसिफ अली जरदारी ने आइनी तरमीमी बिल पर दस्तखत भी कर दिए और अब 27वीं आइनी तरमीम का बिल आइन का हिस्सा भी बन चुका है। सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मिनल्ला के बाद आज जस्टिस सलाउद्दीन ने फुल कोर्ट इजलास बुलाने के लिए खत लिखा है। खत के मतन के मुताबिक चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से इस्तदा की गई कि फुल कोर्ट मीटिंग बुलाकर आइनी तरमीम का शिकवार जायजा लिया जाए। लॉ एंड जस्टिस कमीशन और अदालती पॉलिसी साज कमेटी को भी मुशावरत में शामिल किया जाए। जस्टिस सलाउद्दीन ने अपने खत में लिखा कि तारीख हमारी आसानी नहीं बल्कि हमारी फैसला साजी की हिम्मत को याद रखेगी, लिहाजा अवामी एतमाद को बचाने के लिए फौरी फुल कोर्ट इजलास बुलाया जाए। मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के 2 सीनियर तरीन जजेस के मुस्ताफी होने के बाद इतलात है कि हाई कोर्ट से भी ऐसी ही खबरें मिलने की तवक्को है। चूंकि नई तरमीम जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इख्तियार देती है कि वो हाई कोर्ट के जजों का बैनुल सूबाई तबादला उनकी रजामंदी के बगैर भी कर सकती है। हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि इस नौइयत के तबादलों की इजाज़त देने वाली शिक की ज़रूरत उन जजों के तर्ज अमल के बायस महसूस की गई कि जिन्होंने अदलिया की साख को, क्रेडिबिलिटी को नुकसान पहुंचाया। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 27वीं आइनी तरमीम के बाद जजेस की मुमकिना ट्रांसफर्स का मामला कुछ यूं ज़ेरे बहस आया कि प्राइवेट कंपनी से मुतल्लिक केस की समाअत में जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी का वकील से मुकालमा हुआ।
دوران سماعت وکیل نے استدعا کی کہ حتمی دلائل کے لیے دسمبر کے پہلے ہفتے کا وقت دے دیجیے۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے مسکراتے ہوئے ریمارکس دیے کہ دسمبر کے پہلے ہفتے تو پھر کوئی اور جج صاحب بیٹھ کر سن لیں گے۔ وکیل نے جواب دیا، سر ایسے نہ کیجیے، ہمیں تکلیف ہوتی ہے۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے ریمارکس دیے کہ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں، میں اس پر خوش ہوں۔ وکیل نے پھر اصرار کیا کہ سر آپ جائیے گا نہیں، ہمیں بہت کچھ سیکھنا ہے۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے ایک بار پھر کہا کہ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں، میں خوش ہوں۔ اطلاعات ہیں کہ وفاقی آئینی عدالت کا سربراہ جسٹس امین الدین کو بنائے جانے کے امکان روشن دکھائی دے رہے ہیں اور یہ اگلے چند گھنٹوں میں ہی ممکن ہوگا۔ جسٹس امین الدین اس وقت آئینی بینچ کے سربراہ ہیں، وہ اس ماہ کے آخر میں ریٹائر ہونے جا رہے تھے۔ تاہم عدالتی ہاتھوں میں پیدا ہونے والے تمام تر بے چینی کے باوجود قومی اسمبلی کے بعد سینٹ نے بھی 27ویں آئینی ترمیم کی نئی ترمیم کو 2/3 اکثریت سے منظور کر لیا۔ سینٹ کا اجلاس چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کی سربراہی میں ہوا کہ جس میں 27ویں ترمیم کا نیا متن پیش کیا گیا۔ وزیر قانون کی جانب سے ترمیم پیش کیے جانے پر اپوزیشن نے ایک بار پھر ایوان میں ڈیسک بھی بجائے احتجاج بھی کیا، جبکہ ترمیم کی شکوار منظوری کے دوران بھی اپوزیشن ارکان نے احتجاج کرتے ہوئے نعرے بازی کی۔ یہ بھی سیاست کا موجودہ منظرنامہ ہے کہ اپوزیشن کے پاس بیشتر اراکین کی نااہلیوں اور ٹرائلز کے بعد پارلیمنٹ میں ووٹنگ کا بائیکاٹ کرنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں۔ واضح رہے کہ تحریک انصاف نے پھر بھی مخالفت میں ووٹ نہیں ڈالے۔ اپوزیشن اراکین نے عدلیہ کی تباہی نامنظوری کے نعرے لگائے، جس پر چیئرمین سینٹ نے انہیں نعرے بازی سے منع کیا۔ ساتھ ہے آپ بالکل سر، آپ کسٹوڈین ہیں اس ہاؤس کے۔ آپ اس دن اگر آپڑو صاحب نے پریشر کی وجہ سے یا جس وجہ سے بھی انہوں نے اگر ایک ووٹ پارٹی کے موقف کے خلاف دے دیا اور پھر انہوں نے اچھے طریقے سے کہہ دیا کہ میں اس کے بعد ریزائن دیتا ہوں، آج کے بعد سے ریزائن دیتا ہوں، آپ وہاں کھڑے ہو کے فلور کراسنگ کو پروموٹ کر رہے ہیں۔ میں آن دا ریکارڈ کہنا چاہتا ہوں کہ یہاں ہر ایک نے کلیپنگ کی، یہاں میرے دوست جو سائٹ پہ بیٹھے ہیں انہوں نے اس پروسیس کو اپروو کیا اور تھمپنگ کر کے ڈیسک کو اس کو بتا دیا کہ یہ اس سائڈ پہ کھڑے ہیں جو کہ کرپشن کی سائڈ ہے، جو کہ فریب کی سائڈ ہے، جو کہ جھوٹ کی سائڈ ہے۔ مجھے بڑا افسوس ہوا آج۔ قومی اسمبلی اور اپوزیشن کی جانب سے نشاندہی کے بعد آج 8 ترمیم کی گئی ہیں۔ بل میں شامل شک 53 میں ترمیم کی 2/3 اکثریت سے منظوری دے دی گئی۔ جے یو آئی فے کے 4 ارکان نے بل کے خلاف ووٹ دیا، جبکہ سینیٹر سیف اللہ ابڑو اور احمد خان نے دوبارہ ووٹ آئینی ترمیم کے حق میں دیا۔ ناظرین، دوران اجلاس اعظم نذیر تارڑ نے ایوان کو یہ بتایا کہ آئینی عدالت اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹسز میں جو سینئر ہوگا وہی چیف جسٹس پاکستان کہلائے گا۔ وزیر قانون نے کہا کہ چیف جسٹس آف پاکستان کا عہدہ برقرار رہے گا، موجودہ چیف جسٹس اپنے عہدے پر برقرار رہیں گے۔ کچھ وضاحتیں ضروری تھیں۔ آفس آف چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے وہ ہے جو موجودہ انکمبنٹ چیف جسٹس آف پاکستان ہیں، he will continue to hold this position until he holds the office of Chief Justice of Pakistan. Federal Constitutional Court کے چیف جسٹس اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس آفٹر دی انکمبنٹ چیف جسٹس، ان دونوں میں سے جو سینئر ہوں گے وہ پوزیشن ہولڈ کریں گے چیف جسٹس آف پاکستان کی۔ سر آرٹیکل 6 جو ہے کہ اگر کوئی طاقت کے بل بوتے پہ آئین کو ایبروگیٹ کرتا ہے، سبورٹ کرتا ہے، آئین کو ہی ہولڈز ان ابینس، تو وہ ہائی ٹریزن کمٹ کرے گا۔ جو اب پڑھا جائے گا آرٹیکل 6 وہ پڑھا جائے گا کہ کوئی بھی عدالت پاکستان میں وہ آرٹیکل 6 کی جو کلاز 1-2 میں جو بتایا گیا ہے کہ ایبروگیٹ کرنا، سبورٹ کرنا، اس کو ویلیڈیٹ نہیں کر سکے، تو یہ رستہ بند کرنے کے مترادف ہے مارشل لاز کا، تاکہ جمہوریت کا یہ سفر چلتا رہے۔ تاہم آج کی سینٹ اجلاس میں یہ بھی واضح کر دیا گیا کہ موجودہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس جسٹس یحییٰ افریدی اپنی مدت ملازمت کے دوران چیف جسٹس آف پاکستان ہی کہلائیں گے اور رہیں گے۔ جسٹس افریدی نے اکتوبر 2024 میں 30ویں چیف جسٹس آف پاکستان کے طور پر حلف اٹھایا تھا اور اب وہ آخری چیف جسٹس آف پاکستان ہوں گے۔ ان کی مدت 3 سال بعد مکمل ہوگی۔ آئین کے آرٹیکل 239 میں اہم ترین ترمیم کرتے ہوئے یہ شک شامل کر دی گئی ہے کہ آئین میں کی گئی کسی ترمیم پر کسی بھی عدالت کو کسی بنیاد پر ترمیم پر سوال اٹھانے کا اختیار نہیں ہوگا۔ لیکن کل 27ویں آئینی ترمیم سے متعلق چیف جسٹس سپریم کورٹ یحییٰ افریدی فل کورٹ کی سربراہی کرنے جا رہے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ کیا یہ ملک کی سب سے بڑی عدالت پارلیمنٹ کے مشترکہ اقدام کو انڈو کر سکتی ہے یا کوئی شک حذف کر سکتی ہے، کیونکہ اب عدالت کو سوال اٹھانے کا اختیار نہیں ہے۔